अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ आज़म चौधरी और आप देख रहे हैं टेबल टॉक। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, क्योंकि पहले इमरान खान साहब की सेहत का मामला था, उसके ऊपर ख़ासी हुकूमत और अपोजिशन के दरमियान एक तनाव नज़र आया और इमरान खान साहब की जो फैमिली का, उनकी पार्टी का जो मुतालबा था कि एक इंडिपेंडेंट मेडिकल बोर्ड बनाया जाए, वहाँ पे उनका एक मेडिकल एग्ज़ामिनेशन हो और उसके मुताबिक उनका ट्रीटमेंट हो। लेकिन हुकूमत की जानिब से एक ख़ुद उन्होंने तश्कील दिया बोर्ड, और उस बोर्ड ने इमरान खान साहब को एग्ज़ामिन किया और वो तनाज़ा अभी तक हल नहीं हो सका इंडिपेंडेंट बोर्ड वाला और इमरान खान साहब की इम्पार्शल जो है मेडिकल उसके एक इन्वेस्टिगेशन का। इसके साथ साथ पीटीआई ने अब एक एहतजाजी सियासत शुरू करने का अंदिया दिया है। पीटीआई के जो वज़ीर आला केपी हैं सुहेल अफरीदी साहब, उन्होंने एक फ़ोर्स, रिहाई फ़ोर्स बनाने का ऐलान किया है जो इमरान खान साहब की रिहाई के लिए तगोदो करेगी, जबकि पार्टी के अंदर ही कुछ कायदीन ने, खुसूसन जो कोट लखपत जेल लाहौर के अंदर जो कायदीन इस वक्त अपनी कैद काट रहे हैं या जो मुकदमात का सामना कर रहे हैं, उन्होंने पार्टी को मशवरा दिया है कि रमज़ान के महीने में किसी किस्म की एहतजाजी सियासत ना की जाए, रमज़ान के बाद एहतजाज को मौखर किया जाए, रमज़ान के बाद किया जाए। और उन्होंने महमूद खान अचकज़ई साहब और राजा नासर अब्बास साहब से भी यही उनको मशवरा दिया है कि इस एहतजाज को रमज़ान के बाद तक मौखर कर दिया जाए। इस हवाले से बात करने के लिए हमें ज्वाइन किया है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा रुकन सूबाई असम्बली हैं जनाब आरिफ अब्बासी साहब, और उनके साथ साथ मुस्लिम लीग नून की सीनियर रहनुमा जनाब फराह खान साहिबा। आरिफ अब्बासी साहब, इमरान खान साहब की अभी आँख का मामला, वो उसके ऊपर बहस चल रही है, अभी तक उसके ऊपर जो पीटीआई मुतालबा कर रही है, हुकूमत की जानब से वो मुतालबा तस्लीम नहीं किए गए और क्लैरिटी भी नहीं आई, और उसके साथ साथ एक एहतजाजी तहरीक का अंदिया दिया जा रहा है, जिस तरह सुहेल अफरीदी साहब ने कहा है कि हम एक फ़ोर्स बना रहे हैं जो कि रिहाई के लिए इमरान खान साहब के काम करेगी। ये इस चीज़ की क्यों ज़रूरत पेश आई कि इमरान खान साहब की सेहत से ज़्यादा क्या ये एहतजाजी तहरीक ज़्यादा ज़रूरी है कि उसके ऊपर ज़्यादा फोकस किया गया? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज़म साहब बहुत शुक्रिया। देखें, मौजूदा हुक्मरानों ने जिस किस्म का रवैया इमरान खान के बारे में अपनाया, जहाँ कोई कानून, कोई आइन, कोई अदलिया ये नहीं मानते अदालत के फैसले कि इमरान खान से हफ्ते में 2 दफ़ा मुलाकात कराई जाए, इन्होंने बिल्कुल उसको जूती की नोक पे रखा। और फिर जब इमरान खान साहब की ये आंख का मसला हुआ, इन्होंने जो उसको छुपाया, एक बुज़दिलाना और मुजरिमाना फेल किया। फिर उसको जब हॉस्पिटल पेम्स लेके गए तो उसको इन्होंने पहले इनकार किया, डिनाइल मूड में थे। फिर जब बात बाहर निकल आई, फिर इनकी चोरी चूके पकड़ी गई तो इन्होंने उसको मान लिया कि हाँ, हम इमरान खान को लेके आए हैं पेम्स। तो कहने का मकसद यह है कि इमरान खान की आंख के साथ खिलवाड़ किया गया, मुजरिमाना नेग्लिजेंसी की गई कि उनकी आंख की 85% जो बिनाई है वो खत्म हो गई। इसका जिम्मेदार हम इंटायरली इस हुकूमत को और हुकूमत के कारिंदों को समझते हैं। तो इन्होंने शुरू से ही इन पे एतबार तो किसी का नहीं था। जिस तरह चोरी से मैंडेट लेके ये असम्बलियों में आए, फिर इन्होंने जिस तरह आइन के साथ खिलवाड़ किया 26-27वीं तरमीम में ला के, जो कि ये नहीं ला सकते थे क्यों, ये विल ऑफ द पीपल्स नहीं है, असम्बली है, अवाम के नुमाइंदा नहीं थे। फिर इन्होंने अदलिया को तकरीबन कमर तोड़ दी, अदलिया की, अदलिया को मुतनाज़ बना दिया, अदलिया से अवाम का एतमाद उठ गया। तो अब पाकिस्तानी अवाम के पास और कोई रास्ता नहीं रह गया कि वो पुरअमन तौर पे आइन में दिए हुए अपने जो बेसिक राइट्स हैं, बुनियादी हकूक हैं, उसके मुताबिक प्रोटेस्ट करें और अपने मुतालबात मनवाने की कोशिश करें जो इंतहाई जायज़ और कानूनी है। फिर फेयर ट्रायल है। इमरान खान मेरा ख्याल पाकिस्तान की तारीख का वाहिद प्रिजनर है जो गिरफ्तार होने से लेके आज तक उसको किसी अदालत में पेश नहीं किया गया। उसके सारे ट्रायल अदालत जेल के अंदर हुए। मैं खुद चूंकि उस मुकदमे में इन्वॉल्व हूँ, GHQ वाले में, वहाँ जो हालात होते हैं, हम जब जाते थे, अब तो पिछले 5-6 महीने से वहाँ जाना भी बंद कर दिया है कि सिलेक्टिव किस्म के साफी और बड़ी एक तंग नजरी से वहाँ इमरान खान का ट्रायल किया जा रहा था, जहाँ कोई कानूनी तकाजे नहीं पूरे अच्छा अब्बासी किए जा रहे। तो अब्बासी साहब ये बताइए कि अभी इस वक्त पीटीआई का मुतालबा क्या है जो नहीं पूरा हुआ इमरान खान साहब की सेहत के हवाले से? एक तो मेडिकल बोर्ड है, दूसरा इसके अलावा क्या फैमिली बहनों को या उनके मुआलिज को एक्सेस दी जा रही है कि नहीं?
हाँ देखें, सबसे बुनियादी चीज ये कि कोई भी कैदी जो होता है उसका सेहत, खाना पीना, हर चीज मुतलका हुकूमत की जिम्मेदारी होती है जेल मैनुअल के मुताबिक। हम्म। और जब सेहत बिल्कुल निजी जाती मसला है, और इसमें अगर आप कंफ्यूजन क्रिएट करेंगे, ना उनके जाती मुआलजीन को मिलने देंगे, ना उनकी फैमिली को मिलने देंगे, ना उनकी बहनों को मिलने देंगे, तो फिर कंफ्यूजन भी होगी, और एक किस्म पर शकूक व शुबात पैदा होंगे। हमें नहीं पता कि इमरान खान की फिजिकल हालत क्या है, उनको कितनी तकलीफ है, क्या क्या मसाइल है, क्योंकि इवन के जो उनके ब्लड टेस्ट की रिपोर्ट्स हैं वो खान साहब के साथ भी नहीं शेयर की गई। हमारा बुनियादी मुतालबा यह है कि आजादाना तौर पे डॉक्टर उनका मुआयना करें, वो डॉक्टर जिन पे फैमिली को भी एतबार हो, इमरान खान को भी एतबार हो, उनके टेस्ट किए जाएं, और टेस्ट रिपोर्ट उनकी फैमिली के साथ, इमरान खान के साथ शेयर की जाए, ताकि पता चले कि उनकी सेहत के साथ जो खिलवाड़ हो रहा है इससे किस तरह बचा जा सकता है। और कोई हमारा उससे कोई बाहर भेजने का मुतालबा नहीं है, कोई और हमारा कोई ऐसा मुतालबा नहीं है कि जो गैर कानूनी या गैर आईनी या गैर इखलाकी हो। जी ठीक हो इंसानी गया। बुनियादी हकूक इस चीज की डिमांड करते हैं कि प्रिजनर जो है उसको बेहतरीन जो है इलाज मुआवजा वो दिया जाए, और उसकी मर्जी का जो, और पिछले 5 अक्टूबर से उनकी आंख को तकलीफ हुई, फिर ये जनवरी में जाके पेम्स लेके गए, तो अभी तक किसी फैमिली के डॉक्टर को या फैमिली मेंबर को उनसे मिलने नहीं था। तो जी शक तो ठीक है। पड़ता है कि कोई ना कोई चीज छुपाई जा रही है। फिर रिपोर्ट जो है, ब्लड जो उनके लिए गए हैं, जब ये टीम गई थी, वो ब्लड रिपोर्ट की ना फैमिली के साथ ना इमरान खान के साथ किसी के साथ शेयर नहीं की गई। जी तो शकूक व शुबात तो इसी ठीक हो तरह गया। सामने आते हैं कि कुछ ना कुछ है जिसको छुपाया जा रहा है। बस अब मैं फ़राह खान साहबा को इसमें शामिल करते हैं। मैम, जो पीटीआई का मुतालबा है, मेरा ख्याल है वो बिल्कुल आइन और कानून के मुताबिक है कि उनकी फैमिली को या उनके जो मुआलजीन हैं उनको एक्सेस दी जाए। तो हुकूमत ये एक्सेस क्यों नहीं दे रही? क्यों रसाई नहीं डॉक्टरों को मिल रही कि वो ख़ुद खान साहब का एक तिब्बी मुआयना करके तसल्ली उनको हो जाए? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। थैंक यू सो वेरी मच चौधरी साहब। देखिए जी, जहां पार्टी में इतनी धड़ेबंदी हो जाए बड़ी माजरत के साथ कि एक तरफ तो वो इस बात को लेके परेशान हो कि बानी साहब की जो सेहत है उसका ख्याल नहीं रखा जा रहा, और जब हुकूमत उसे अपने कंसर्न्स बताती है कि आप हमें नाम दीजिए, आसम यूसुफ साहब ने ही नदीम कुरैशी साहब का नाम दिया, और फिर बाकायदा जहां जाकर वहां जेल में उनका पूरा मुआयना हुआ, और फिर अलामा साहब, गौहर साहब, ये सब बैठे, इनको डॉक्टर्स ने ब्रीफिंग दी जिसमें आसिम साहब भी बहुत मुतमईन हुए। फिर जब इनकी अपनी फैमिली मेंबर का, उस फैमिली मेंबर का नाम दिया जाता है जिसपे बानी साहब सबसे ज्यादा ट्रस्ट करते हैं, कासिम साहब, तो अलीमा बाजी जो है वहां सामने आ जाती है कि नहीं, अब ये मौका है कि मैं यहाँ लीडर बन जाऊं। आई एम सॉरी, मेरे अल्फाज थोड़े सख्त हो सकते हैं क्योंकि रिपीटेडली ये चीज आ रही है और हम समझाए जा रहे हैं, लेकिन आगे समझने वाले समझना नहीं चाहते हैं। तो फिर आपको ऐसे अल्फाज का सहारा लेना पड़ता है कि आप उन्हें बताएं कि आप हमें मूरद इल्जाम मत ठहराएं, आप बानी की सेहत पे सियासत मत करें। आप यहाँ टास्क फोर्स बना रहे हैं, आप यहाँ रिहाई फोर्स बना रहे हैं। एक जमाना था जब टास्क फोर्स हेल्थ होती थी, टास्क फोर्स एजुकेशन होती थी, अब टास्क फोर्स रिहाई हो गई है। क्या ये रिहाइयाँ टास्क फोर्स से होती है? आप इलाज से भी मुतमईन नहीं है, सुप्रीम कोर्ट भी कह रही है तमाम टेस्ट भी ठीक हैं, जो फ्रेंड ऑफ कोर्ट हैं उनकी रिपोर्ट भी तसल्ली बख्श है, जो बाकी दीगर डॉक्टर्स कह रहे हैं। तो अब आप बताएं, आपको हम किस जबान में समझाएं कि बानी साहब सेहत याब हैं? अच्छा, अगर उनकी आंख इन्फेक्टेड है, फराह साहबा, इन्फ्लेमेशन हुआ है, फराह साहबा, मैं ये कंप्लीट सारा, करूं प्लीज? मेरी अर्ज सुने, ये सारा इशू उस वक्त डिफ्यूज़ हो जाता है जब आप उनके जो मुआलिज हैं, डॉक्टर हैं, उनको रसाई दे दें। जब वो डॉक्टर बाहर आके कहेंगे जी कि मैंने मुआयना किया है, उनकी आंख ठीक है, उनकी सेहत ठीक है, उनके मेडिकल रिपोर्ट्स ठीक हैं, तो मेरा ख्याल है ये सारा इशू डिफ्यूज़ हो सकता है। तो हुकूमत ये एक छोटा सा काम करने से क्यों कतरा रही है? क्या किसी चीज़ को छुपाया जा रहा है? चौधरी साहब, मैं यही अर्ज कर रही थी कि इनके अपने जो मौलिज हैं आसम यूसुफ साहब, जब उनको कांटेक्ट किया गया तो उन्होंने ही नदीम कुरैशी साहब का नाम दिया। तो इससे बढ़ के भी अगर कोई दूसरा इनका मौलिज है उनका भी नाम दे दें। अब जो 25 फरवरी को उनको दूसरा इंजेक्शन लगना है, इस बारे वो चले जाएं।
تو ہم نے تو کبھی کسی چیز سے انکار نہیں کیا ہے. ہم نے تو ہمیشہ ان کو, آپ دیکھیں کہ وہ کس طرح کھانا کھا رہے ہیں ماشاء. تو وہ انسان جو غربت کی چکی میں پستا ہے, شاید یہ اس کا ارمان ہو, مڈل کلاس کا ارمان ہو, اچھے سے اچھے کلاسز جو ہیں وہ چاہیں گے کہ ان کو ناشتہ بھی ایسے دیا جائے, ان کو لنچ بھی ایسا دیا جائے, ان کو ڈنر بھی ایسا دیا جائے. آپ کو ایکسرسائز مشین بھی دی ہے, دن میں آپ کے 3 دفعہ ڈاکٹرز جو ہیں وہ معائنے کرتے ہیں, اور آپ کے لیے چہل قدمی کی جگہ بھی ہے. آپ کو 7 کمروں کا جو سیل ہے وہ پرووائڈ کیا گیا ہے. آپ کے پاس اے سی ہے, آپ کے پاس کولر ہے, آپ کے پاس ہیٹر ہے. بتائیے کمی کس چیز کی ہے؟ دیکھیں, جیل پھر جیل ہوتی ہے. اگر آپ جیل کو ایسے دیکھنا چاہتے ہیں کہ ایک آزاد انسان ہے اور وہ اپنی منمانی کر رہا ہے, پھر اس پہ بھی قانون لاگو ہوتا ہے, وہ بھی اتنا آزاد نہیں رہتا ہے. اگر وہ ملک کے کانسٹیٹیوشن کو وائلیٹ کرتا ہے, قانون کو وائلیٹ کرتا ہے, اس کی بھی ایک لمٹ ہوتی ہے. آپ کو کتابیں میسر ہیں, آپ کو ٹی وی دیا گیا ہے, آپ اخبارات جو ہے وہ پڑھ رہے ہیں, آپ کے پاس آپ کی فیملی, وکلا, جتنے آپ کے عہدیداران ہیں اس کا ایکسس تھا. وجہ کیا بنی؟ اچھا وجہ یہ یہ جو بنی کہ باہر آ کے کچھ ایسے سیکیورٹی خدشات ہوئے کہ جس کی بنا پہ پھر یہ سمجھا گیا کہ یہ جو نیشنل سیکیورٹی ہے اس کے لیے ٹھیک نہیں ہے. عمران صاحب کو اگر ایسے اچھا طریقے یہ سے جو ہسپتال لے جن کے جانا جن پڑتا ہے چودھری سہولتوں صاحب, کا یا تو حکومت کی آفر کا آپ نے ذکر کیا ہے, عباسی صاحب سے جان لیتے ہیں. عباسی صاحب, کیا ڈاکٹر عاصم صاحب نے ندیم قریشی صاحب کا نام دیا تھا, اور کیا کسی معالج کا نہیں نام دیکھیں, نہیں دیا؟ دوسرا یہ ہے کہ ابھی فرح صاحبہ نے جن سہولتوں کا بھی ذکر کیا ہے, تو تھوڑا سا یہ بھی کلیئر کریں کہ کیا خان صاحب کو جیل مینول کے مطابق یہ ساری سہولتیں, ان کے کمرے میں اے سی ہے یا 7 کمروں کا وہ ایک ہے, یا موازنہ کر لیں میاں نواز شریف صاحب کی جو جیل تھی یا اسد علی زرداری صاحب کی جو جیل تھی اور عمران خان صاحب کی جیل جو ہے؟ نہیں دیکھیں, میں تو پچھلے سال اکتوبر بلکہ جولائی تک ہم ہر ہفتے ان سے ملتے رہے ہیں. ہماری ہیئرنگ ہوتی تھی جو عدالت کی جی ایچ ایس کیس میں, تو ہمیں تو ساری چیزیں وہاں 4-5-6 گھنٹے, بعض کا 10-10 گھنٹے ہم وہاں جب سے ایک کمرے میں رہتے تھے تو ساری وہ پتہ ہے. عمران خان کے کمرے میں کبھی بھی ایسی نہیں لگا, اچھا, ایور ایور کیا کچھ ہے وہاں پہ؟ کنفرم. تھوڑا سا ان کے ایلیبوریٹ کمرے کریں میں کہ جی ایک کولر ہے, ہاں. جو جب چلتا ہے تو بندہ سو نہیں سکتا, اتنی اس کی آواز. پانی اس میں ہفتہ ہفتہ ڈالا نہیں جاتا. اس کے بعد ان کے کمرے میں جو ٹی وی ہے وہ کبھی نہیں چلا. شروع میں جب لگایا شاید چلا, آج تک وہ ایل سی ڈی ایک لگا ہوا 16 انچ کا, وہ کبھی اس کا کوئی کنیکشن ہی شاید نہیں ہے. اچھا. اخبار ان کو بڑے عرصے سے نہیں ملتا. تو باقی کھانا کا جو ہے وہ خود پے کرتے ہیں, ان کی فیملی پے کرتی ہے, اور جیل مینول کے مطابق کوئی ایسی چیز جو جیل مینول سے ہٹ کر اگر انہوں نے کوئی رعایت کی ہو یا انہوں نے کوئی احسان کیا ہو تو وہ ہم واپس کرنے کو تیار ہیں. اس کے بعد عمران خان کی جیل مینول کے مطابق ہر قیدی کو حق حاصل ہے کہ وہ ہفتے میں ایک دفعہ اپنی فیملی سے, اپنے ریلیٹیو سے, اپنے وکیلوں سے ملے. جیل مینول سے ہٹ کر اسلام آباد ہائی کورٹ کا, اب اگر آپ ہائی کورٹ کی نہیں مانیں گے تو پھر کس کی مانیں گے؟ پھر اللہ ہی رہ جاتا ہے پیچھے. ہائی کورٹ کا آج سے 1.5 سال پہلے یہ آرڈر ہے کہ ہفتے میں 2 ملاقاتیں, منگل والے دن فیملیز کی اور پارٹی لیڈرز کی, اور جمعرات والے دن وکلا کی ملاقات. اچھا, بتائیں کتنے عرصے سے یہ ملاقات, یہ بنیادی حقوق کی وائلیشنز نہیں ہے کسی کو قید تنہائی میں رکھنا. پھر اس کے مطلب کہ رائٹ آف ٹرائل ہے جو آرٹیکل 10 جو سپریم کورٹ ہے اپنا ہمارے کانسٹیٹیوشن کا ہے, اس کے مطابق کیا آپ اس ٹرائل کو فیئر ٹرائل کہہ سکتے ہیں؟ اچھا جی, رانا ثناء اللہ صاحب کا ایک بیان آیا ہے, انہوں نے کہا ہے کہ اگر احتجاجی سیاست شروع کرے گی پی ٹی آئی تو رمضان کے اندر عمران خان صاحب کی ملاقاتوں پہ مزید پابندی لگا دی جائے گی. اچھا, ایک تو یہ بتائیے, میں نے پہلے بھی آپ سے پوچھا تھا, یہ احتجاجی سیاست یہ کیا یہ پلان ہے کہ کس قسم کی احتجاج تحریک شروع کی جا رہی ہے؟ اور دوسرا, رانا ثناء اللہ صاحب کے بیان کے تناظر میں ایک ان کا اور بیان جڑا ہوا ہے جو ڈیل کی انہوں نے بات کی تھی, اس کی حقیقت کیا ہے؟ ہاں دیکھیں, ڈیلز کی تو جو ایمانداری کی بات ہے کہ عمران خان کی جیل جانے سے پہلے بھی آفرز آتی رہی ہیں. میں آپ کو کنفرم بتاتا ہوں, ان کے جیل جانے سے مطلب 3 دن پہلے ہماری ان سے 10-12 لوگوں کی ملاقات ہوئی تھی, تو ان کو یہ کہا جاتا رہا ہے کہ آپ کو ہم اریسٹ کر لیں گے, آپ باہر چلے جائیں. عمران خان ایک تو ڈیل نہیں کرے گا, اس کا جینا مرنا پاکستان کے ساتھ ہے. 2013 میں سیریلسلی انجرڈ ہوا, وہ پاکستان سے باہر نہیں گیا.
پھر اس کو یہاں گولیاں لگی، وہ پاکستان سے باہر نہیں گیا، اس کا جینا مرنا پاکستان میں، نہ اس کے سرے محل ہے، نہ اس کے لنڈن میں کوئی فیکٹریاں کمپنیاں یا بڑے بڑے فلائٹس ہیں، نہ سوئٹزرلینڈ میں اس کے اکاؤنٹ ہے۔ اس نے ساری زندگی جو کچھ کمایا 17 سال کی عمر سے وہ اس ملک کی خدمت کرنے لگا ہے، آج کے اس ملک کی خاطر لڑ رہا ہے۔ اس نے اپنی ساری زندگی جو کچھ کمایا اس میں ایمانداری آپ کا کہنا ہے کہ ڈیل میرا کی جملہ آفر، کمپلیٹ ہونے دیں۔ میں آن اوتھ کہہ رہا ہوں کہ پاکستان کا واحد لیڈر ہے، بڑی پارٹی سربراہ میں، جس کی ایک پینی بھی پاکستان سے باہر نہیں ہے۔ کیا اور کوئی پارٹی کا لیڈر یہ دعویٰ کر سکتے ہیں؟ وہ کبھی پاکستان سے نہیں جائے گا۔ اگر اس کو زبردستی باندھ کے جہاز میں پھینک دیا جائے تو لہٰذا چیز ہے۔ عمران خان کا جینا مرنا اپنے لوگوں کے ساتھ ہے، اپنی قوم کے ساتھ ہے، اس ملک میں ہے۔ ہاں باقی زندگی اللہ نے جو اس کو دی ہے وہ تو ہے، لیکن وہ ڈر کے مارے خوفزدہ ہو کے کبھی بھی اپنے نظریات سے پیچھے نہیں آئے۔ جی یہ فراح خان صاحب، یہ ڈیل کے حوالے سے ابھی جو باسی صاحب فرما رہے تھے کہ ڈیل کی آفر ضرور ہے لیکن وہ کبھی ملک سے نہیں جائیں گے۔ اچھا، رانا ثناء اللہ صاحب نے 2 دن پہلے ایک بیان دیا انہوں نے ڈیل کے حوالے سے، لیکن اس کے بعد وہ انہوں نے خود ہی اپنے اس بیان سے پیچھے ہٹ گئے ہیں۔ یہ کیا حقیقت کیا ہے ڈیل کے حوالے سے؟ چودھری صاحب اگر یہ کہتے ہیں کہ بانی صاحب کو جو ہے وہ ڈیل کی آفرز ہوئی ہیں، ایسی آفرز میں آپ کا کہیں باہر گارنٹی لینا جو ہے وہ میٹر کرتا ہے کہ آپ کی گارنٹی کوئی لے رہا ہے کہ یس اسے میرے پاس بھیج دیجئے، میں انٹرنیشنل لیول کی بات کر رہی ہوں۔ تو مجھے تو ایسا کہیں نظر نہیں آ رہا ہے کہ کوئی کنٹری اتنا بڑا رسک لے گی کہ جو اپنے ملک میں بات بات پہ ٹانگ لیتا ہے، تو اگر ہم اس کی گارنٹی لیتے ہیں اور ڈیل کے ذریعے وہ باہر آتا ہے تو پھر ان کی اپنی پوزیشن کہاں ہے؟ لیکن وہ تو یہاں ملک سے پہلے باہر، ہی کراس لگ گیا ملک سے کہ باہر تو وہ جانا نہیں چاہتے نا۔ میں آ رہی ہوں جی، میں آ رہی ہوں۔ تو باہر کی تو بات ہی ختم ہو گئی ہے۔ اچھا اب انٹرنلی آ جائیے، ڈیل ان کو کس چیز کی آفر ہوگی؟ ڈیل آپ ہمیشہ اس وقت کرتے ہیں جب آپ اسٹرانگ وکٹ پہ ہوتے ہیں، جب آپ ویک وکٹ پہ ہوتے ہیں تو ڈیل میٹر نہیں کرتی ہے۔ ایک طرف ان کو جیل میں بتایا جاتا ہے کہ جی 5 لاکھ 10 لاکھ لوگ بھی نہیں ہوتے ہیں، تو آپ کہہ رہے ہیں کہ آپ کو یہ پتا ہے کہ ان کے پاس ایک کولر ہے، آپ کو یہ پتا ہے کہ ان کے پاس صرف ایک کمرہ ہے، آپ کو ان کا سب کچھ پتا ہے، تو پھر آپ کو بہت کچھ پتا ہوگا، تو پھر آپ ایسا کیوں کہتے ہیں کہ آپ کی ان سے ملاقات نہیں ہو رہی ہے، آپ ان سے ملنا چاہتے ہیں؟ تو آپ کا یہ سٹیٹمنٹ بھی اس پہ بھی یہاں کراس لگ گیا ہے۔ رانا ثناء اللہ صاحب کی بات پہ آتے ہیں۔ ان کے کہنے کا جو کلیئر کٹ مطلب ہے، جو کسی بھی عام انسان کی سمجھ میں آتا ہے کہ یس ڈیل کی کوشش یہ کر رہے ہیں، اسی وجہ سے کبھی کس وجہ کو لے کے کبھی کس وجہ کو لے کے پورے پاکستان میں ادھم مچایا ہوا ہے۔ ایک تو ان کو میڈیا کوریج مل رہی ہے، یہ اسکرین پہ زندہ ہیں، ورنہ کوئی جواز رہ نہیں گیا۔ اگر ان کو ڈیل نہیں چاہیے تو پھر یہ آرام سے جیل میں نہیں، بیٹھ رانا جائیں، صاحب کے اپنے مقدموں کو میم رانا کریں۔ صاحب کے الفاظ تو بڑے کلیئر تھے کہ 3 دفعہ ڈیل آفر کی گئی ہے لیکن عمران خان نے اس پہ آمادگی ظاہر نہیں کی، یہ الفاظ تھے ان کے۔ نہیں، انہوں نے اس کی وضاحت بھی کی ہے کہ ڈیل کی آفر ان کی طرف سے آتی ہے۔ اچھا یہاں سے اگر کوئی بیٹھ جاتا ہے، ان کو سن لیتا ہے، تو میرے خیال میں سننے میں تو کوئی گناہ نہیں ہے، پھر بھی ان کی شکایت دور کر دی کہ جی ہمیں سنا نہیں جاتا ہے، لیکن جس قسم کے مطالبات وہ کرتے ہیں وہ تو ٹوٹلی میڈم فراح خان صاحبہ، آپ عارف عباسی صاحب، آپ دونوں کا بہت بہت شکریہ۔ ٹائم کی کمی کی وجہ سے مزید ہم بات کرنا چاہ رہے تھے لیکن ٹائم تھوڑا ہے۔ اس وقت ہوا ہے ایک شارٹ بریک کا، بریک کے بعد آتے ہیں، ہمارے ساتھ رہیے گا۔